अस्सलामुअलैकुम, आप देख रही हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल। मैं हूं आपके साथ शुमाइला अरशद। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में शदीद एहतजाज के बाद हुकूमत और अवामी एक्शन कमेटी में मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं और आज़ाद कश्मीर में हुकूमत और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान जो मुतालबात की मंजूरी थी उससे मुतालिक मुआहिदा भी तय पा गया है, जिसके बाद बिजली और आटे की जो नर्ख हैं वो मुकर्रर कर दिए गए हैं और इंटरनेट सर्विस भी बहाल हो गई है। इस मौके पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा कि अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात तस्लीम कर लिए गए हैं और आज़ाद कश्मीर में अब अमन व अमान कायम हो जाएगा। 23 अरब रुपए फराहम करने की मंजूरी भी दे दी गई है। इस पर हम बात करेंगे कि अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात अगर दुरुस्त थे तो काबिल अमल भी थे, तो इतनी ताख़ीर क्यों हुई, और अगर मुतालबात जायज़ है तो हुकूमत ने इनको मानने में इतनी ताख़ीर क्यों की, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया पर इस खबर को कुछ और एंगल भी दिया गया था। साथ ही साथ अगर हम मईशत की बात करते हैं तो IMF और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का जो है वो एक नया सिलसिला है। अहम अहदाफ हैं जो कि तय पा गए हैं। IMF कमीशन पाकिस्तान में है। आज हमने देखा कि स्टॉक मार्केट में भी ज़बरदस्त तेज़ी देखी गई। हुकूमत की जानिब से IMF के साथ जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, आने वाले बजट पर इसके क्या असरात होंगे और IMF की जानिब से कौन से अब नए टैक्सेस लगाए जा सकते हैं और कौन कौन से मुतालबात रखे जा सकते हैं, और जो आने वाला बजट है अगर वो इसके ज़ेर असर होगा तो क्या वो आवाम दोस्त होगा, क्या आवाम को उससे रिलीफ मिलेगा, ये भी बड़ा एक अहम सवाल है जिस पर आज के प्रोग्राम में हम डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद इजाफी नशिस्तों की मअतली का जो फैसला सामने आया था, अब उसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। हुकूमत कौमी असम्बली में अपनी 2/3 अक्सरियत जो है वो खो बैठी है, तो क्या अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को अपनी मखसूस नशिस्तें वापस मिल जाएंगी और आइनी तरमीम अब हुकूमत के लिए कितनी मुश्किल हो जाएगी, इसके भी कानूनी पहलुओं पर हम बात करेंगे। एक और आज की अहम खबर यह है कि बानी PTI ने यह बड़ा अहम फैसला किया है कि वो आर्मी चीफ को एक ख़त तहरीर करेंगे और मौजूदा मुल्की हालात के तनाजुर में वो तबादला ख्याल करेंगे। इस ख़त की अहमियत क्या होगी, और एक अहम सवाल ये भी है कि क्या एक सज़ा याफ्ता शख्स आर्मी चीफ को बराह रास्त ख़त लिख सकता है, इस ख़त की आइनी और कानूनी हैसियत क्या है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। तो एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल होंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आज़ाद कश्मीर के अवाम के जो मुतालबात थे उन्हें तस्लीम कर लिया गया है और 23 अरब रुपए भी जारी करने की मंजूरी दे दी गई है, जिसके बाद जो एहतजाज है वो ख़त्म भी हो गया है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का यह कहना है कि अब मुतालबात क्योंकि तस्लीम हो गए हैं तो अब अमन की फ़ज़ा कायम होगी। इसी मामले पर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैं अपने मौजूद मेहमानों से आपका तारुफ करवा देती हूँ। ज्ञान चंद साहब पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया। सर बुलंद खान PTI के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, सर आपका बहुत शुक्रिया। और ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब सीनियर तजियाकार भी हमारे साथ आज प्रोग्राम का हिस्सा हैं। मैं आप तीनों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। सबसे पहले ज्ञान चंद साहब, आपसे मैं चले गुफ्तगू का आगाज़ कर लेती हूँ। आपको क्या लगता है, अगर आज़ाद कश्मीर के जो मुतालबात थे और उनकी जानिब से जो भी मुतालबात किए जा रहे थे, अगर वो जायज़ थे और काबिल अमल थे, तो आपको क्या लगता है कि हुकूमत ने इसमें ताख़ीर क्यों की? क्योंकि हमने देखा कि इसको भारतीय मीडिया ने खासा प्रोपेगेंडा का निशाना बनाया, प्रोपेगेंडा किया गया और दूसरा एंगल देने की कोशिश की गई। देखिए, हमारे फैसले मेरा ख्याल है रिएक्टरी होते हैं। कश्मीर की अपनी एक स्टैटिक पोजीशन है और उनको उस हवाले से पहले भी मराहत मिलती रहती हैं। अभी भी उनके एहतजाज ने रंग लाया क्योंकि ये इंटरनेशनल मीडिया में और आज़ाद कश्मीर और फिर ऑक्यूपाइड कश्मीर के तनाजुर में के इशूज उठ रहे थे। तो उसको उसको रिएक्टरी तौर पे हमने उनको फैसिलिटेट किया है। मैं तो कहता हूँ कि उनके नसीब अच्छे हैं कि उनकी आवाज़ सुनी गई, वरना ये सहूलियात बाकी पाकिस्तान के लोगों की भी डिमांड है कि वहाँ पे भी बिजली सस्ती की जाए, वहाँ पे भी आटा सस्ता होना चाहिए। बाकी जहाँ तक उनके मुतालबात हैं कि भाई डैम उनके हैं, उनके इलाकों में बने हुए हैं या बाकी चीज़ें जो हैं, तो फिर उसमें उस डिस्कशन में जाएँगे तो वो बनाने में पूरे पाकिस्तान का पैसा खर्च हुआ है, सिर्फ़ उनका उनका भी नहीं है। तो मैं उस पे ज़्यादा तबसरा करने से पहले ये कहूँगा कि ये हाँ। बहुत अच्छा हुआ कि गवर्नमेंट ने फौरी तौर पे उनके मुतालबात को सुना। जायज़ मुतालबात थे, लोग महँगाई में पिस रहे हैं और उनको रिलीफ़ मिल गया। ये बहुत अच्छी बात हुई है। अच्छा, क्या मुज़ाकरात आपको ये देर पर लगते हैं और काबिल अमल होंगे, मुकम्मल रिलीफ मिलेगा वहाँ के अवाम को? देखिए, जिस तरह से उन उन लोगों ने
احتجاج کیا ہے اور انہوں نے جس طرح کی احتجاجی ریلیاں نکالی ہیں اور یونٹی کا مظاہرہ کیا ہے، جی جی اس طرح کی یونٹی اگر عوام میں ہو تو میں نہیں سمجھتا کہ مطالبات نہ مانے جائیں. وہ ان کی یونٹی برقرار رہے گی تو کسی کو ضرورت نہیں ہوگی کہ لوگوں کے اگینسٹ کوئی فیصلہ ہو سکے. تو ان کی یونٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. پھر ہماری گورنمنٹ کی پالیسی تو جنرلی تو یہ یقیناً ہے کہ ٹھیک کس طرح سے مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے اور لوگوں کو ریلیف دیا جائے. لیکن جو چیلنجز ہیں وہ بھی آپ سب کے سامنے ہیں. کشمیر ایک چھوٹا سا علاقہ ہے، وہاں پہ اتنی ضروریات نہیں ہے، اس لیے ان کی تو پوری کی جا سکتی ہے لیکن پورے ملک کی تو نہیں پوری کی جا سکتی نا. تو کشمیروں کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کافی حد تک اچھا جو گیان باتیں صاحب، مانی صدر گئی. آصف علی زرداری نے بھی یقین دہانی کروائی ہے کہ جو سندھ سے بھی اگر بجلی دیری پڑی تو وہاں کے عوام کو فراہم کریں گے. تو کیا اس پر عمل درآمد ممکن ہے؟ سندھ تو خود لوڈ شیڈنگ کے مسائل کا بہت بڑا نشان ہے. لیکن سندھ لوڈ شیڈنگ کے مسائل کا یقیناً ہے، لیکن ہم سندھ جو ہے نا اچھی خاصی بجلی بھی پیدا کر رہا ہے اور پورے ملک کی نیشنل گرڈ میں دے رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے بات کی ہوگی. جنرلی ان کو ریلیف ملا ہے اور پیپلز پارٹی نے بھی اپنا رول پلے کیا ہے، ٹھیک ہے. زرداری صاحب نے بھی اپنا رول پلے کیا ہے. تو یہ خوش آئند بات ہے کہ لوگوں کو آواز کو سنا جائے اور ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش کی جائے. ٹھیک ہے. اچھا سر بلند خان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت کی اس کو آپ کامیابی سمجھ رہے ہیں؟ اگر وہاں کے عوام نے ایک متحد ہو کر احتجاج کیا، ان کا احتجاج رنگ لایا، آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت کی کامیابی ہے؟ کچھ کریڈٹ دیں گے حکومت کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. غضنفر صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے اور میں اتفاق بھی کرتا ہوں، لیکن 100% نہیں. گیان صاحب نے ابھی گیان صاحب جی تھے، جی جی سوری، گیان صاحب نے اچھی بات کی ہے، میں اتفاق بھی کرتا ہوں لیکن 100% نہیں. اس لیے کہ حکومت اگر کرنا چاہتی تو اتنی مہنگائی نہ کرتی. عوام مجبور ہو گئی، نان نقطے سے پریشان ہے. اتنی مہنگی بجلی 60-65 روپے پہ، آٹا اتنا مہنگا، 150 سے اوپر کا 1 کلو چلا گیا ہے. تو عوام کے لیے تو پھر کچھ نہیں ہے. اور جب پرامن مظاہرہ کرتا ہے یا کوئی احتجاج ہوتا ہے تو اس پہ بجائے حکومت اس کو سننے کے، اس پہ لاٹھی چارج کرتے ہیں. میں نے تو دیکھا جو ویڈیو، جو ویژول آپ کی کیمرے کی نظر سے آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ لوگ تو بغاوت پوت رہا ہے. تو حکومت اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ باقی 4 جو صوبے ہیں، 5 وہ سارے گلگت بلتستان سمیت وہ بھی سڑکوں پہ آئے، کیونکہ عوام تو ہر جگہ سراپا احتجاج ہے. یہ تو ایک ہمارے لیے ماڈل بن گیا. عوام اس بات کو جان گئی کہ ان کے پاس ہے ریلیف دینے کے لیے، یہ دے نہیں رہے. اس کا مطلب یہ ہے، کیونکہ ہماری جب گورنمنٹ تھی پی ٹی آئی کی، تو ہم نے جو ہمارے دور میں خان صاحب پرائم منسٹر فنڈ سے جو ہے وہ الیکٹرک کے بل پے کرتے تھے. اس میں کافی ساری رقم ہوتی تھی کوئی پرسنٹیج کے حوالے سے. اور اس کے علاوہ آٹا بھی 50 روپے تھا. ہم تو گندم بھی منگوا رہے تھے روس سے، ہم تو پیٹرول بھی لے رہے تھے، ہم تو مزید سستا کر رہے لیکن تھے. مہنگائی تو پی ٹی آئی کے دور میں بھی بہت بڑی. مہنگائی تو تھی، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نہیں تھی، کیونکہ 2 سال کرونا تھا، پورے ورلڈ میں ایک سچویشن تھی. لیکن جب ہم گئے، ہم تو سمجھ رہے تھے کہ ہم مشکل میں ہیں، لیکن جب ہم گئے تو ودن 3 منتھ جو ہے پیٹرول 300 روپے پہ چلا گیا، آٹا 150 پہ چلا گیا، بلکہ ناپید ہو گیا. اب اس حکومت کی نااہلی اس بات سے دیکھیں کہ 43,500 ٹن جو ہے اس سے زائد 300 ارب روپے کا جو ہے، آپ جانتی ہیں سب چیزوں کو. اتنا بڑا گھپلہ جو سکینڈل ہوا ہے، وہ درآمد کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ برآمد کرنے کی پھر اپنی والی گندم درآمد کی، وہاں سے پھر برآمد کی، یعنی کہ آپ نے اربوں روپے کی کرپشن کی. آج بھی جہاز لگایا جاتا ہے پی ٹی آئی کا اس میں کیا رول ہے؟ اس میں بھی کہا جاتا ہے. دیکھیں خود ان کے جو حنیف عباسی صاحب کا سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ ہے، اور اس کے علاوہ ان کے اور منسٹر ہے جاوید لطیف صاحب کے، کہ یہ جو نگراں حکومت تھی اس پر انہوں نے الزام لگایا. اور اس کے جواب میں میرے خیال میں انور اللہ کاکڑ صاحب نے یہی بولا کہ اگر ہم نے فارم 47 کی اگر بات چھیڑی تو آپ منہ دکھانے قابل نہیں رہیں گے. تو یہ خود ان کی جو ہے وہ اس طرح کے سٹیٹمنٹ ہیں جو ایڈمٹ کر رہے ہیں، انکشاف کر رہے ہیں، یہ مان رہے ہیں یہ بات کہ ہم سب میں کہیں نہ کہیں غلطیاں تھیں، یا تو ہم نے کرپشن کی یا تو ہم نے ان کے رزلٹ چینج کیے. تو یہ دونوں چیزیں تو آپ کو عیاں بالکل صاف نظر آ رہی ہے. تو عوام پورے پاکستان میں پیس رہی ہے، پورے پاکستان سرابہ احتجاج ہے، عوام کو کوئی ریلیف نہیں ہے. مزید ابھی بجٹ آنے والا ہے، اللہ خیر کرے. عوام کے لیے مزید کیا مشکلات ہوں گی. ایک غریب آدمی 30,000 روپے پہ اپنا گھر نہیں پال سکتا. لیکن اشرف کیا سمجھتے ہیں پھر حکومت کے پاس آپشن کیا ہے؟ ابھی آئی ایم ایف کا مشن بھی پاکستان میں ہے، مذاکرات ہو رہے ہیں، تو پھر اگر آئی ایم ایف کے پاس نہ آ جائیں ہم
تو پھر ہمارے پاس کیا آپشن ہے؟ یہ تو دیکھیے، آپ دور حکومت میں بھی گئے تھے. آپشن سب سے بڑی چیز ہوتی ہے قوم کو اعتماد دینا. ایک لیڈرشپ کی ضرورت ہے. مشکل وقت ہے, خان صاحب جیسے لیڈر کی ضرورت ہے. جیسے جیل میں ڈال کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ مسخروں کی حکومت. میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ آئے دن اس طرح اسکینڈل نکل رہے ہیں کہ آپ تو حیران ہو جائیں. حکومت ایک دوسرے پہ جو ہے وہ الزام تراشیاں کر رہے ہیں. زرداری صاحب کہتے ہیں ہم سندھ سے جو ہے ان کو ہم دیں گے بجلی, جبکہ 300 یونٹ انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم غریب آدمی کو فری دیں گے. تو 300 یونٹ یہ کب فری دیں گے؟ عوام انتظار میں ہے. زرداری صاحب کے اس جو اعلان ہے پیپلز پارٹی کے بلاول صاحب کی جو ان کے چیئرمین ہیں یا کو چیئرمین ہیں, وہ خود انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم 300 یونٹ فری دیں گے. جیسے انڈیا میں کیجریوال صاحب نے شاید اس طرح 200 یونٹ 300 یونٹ فری دیا ہے. اس طرز کی لانا چاہتے ہیں. ہمیں خوشی ہوئی جس طریقے سے ہم نے تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے ہم نے کے پی کے اندر صحت کارڈ دیا, بلوچستان میں دیا. اس آپ کی گورنمنٹ نے بھی بہت سارے وعدے تو کیے گئے تھے عوام سے. دیکھیں ہم وعدے سیاسی جماعتیں تو کرتی وعدے ہیں. دیکھیں میم میری بات سنیں, آپ اس بات سے اندازہ کریں کہ ہماری گورنمنٹ کے اندر ہمارے 3.5 سال میں ہم نے صحت کارڈ دیا, ٹھیک ہے, ہم نے بجلی کے بلوں میں ریلیف دیا, ہمارے دور میں احساس پروگرام کے ذریعے ہم نے 12,000 روپے 5 ٹائم دیا, 80,000 روپیز ہر غریب کے جیب میں بلا رنگ و نسل ہم نے دیے. ہم نے لنگر خانے بنائے, ہم نے فیکٹریاں چلائی, لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہے روزگار ہوئے. ہمارے دور میں موڈیز انٹرنیشنل ایزی ڈوئنگ بزنس تمام جتنے بھی انڈیکیٹرز تھے وہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں, ریکارڈ پر ہے, آپ جائیں 2021-22 کو دیکھ لیں. کرونا کے دوران سب نے دنیا بھر میں پاکستان کو سراہا کہ کرونا کا جس طریقے سے پی ٹی آئی کی حکومت نے مینیج کیا ہے, اور اس کو این سی کو جو نیشنل اس کو بہترین کارکردگی کا ایوارڈ بھی ملا. ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب, آپ ہم سے ذرا شیئر کیجیے گا کہ اصل میں آزاد کشمیر کے مطالبات کیا تھے عوامی ایکشن کمیٹی کے؟ وہاں پر بڑے بڑے مطالبات اور مسائل ہیں کیا, اور آپ کو لگتا ہے کہ حکومت نے اس معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا یا مزید اچھے طریقے سے حل ہو سکتا تھا, تاخیر کی گئی ہے؟ بہت بہت شکریہ. جہاں تک آپ نے آزاد کشمیر کے مسائل کا بات کی, اور یہ جو پروسیس 3-4 دنوں کا دیا, اور جو ان کے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مطالبات آئے, کہ گورنمنٹ کا ریئیکشن آیا, جو اس تمام اس میں جو پولیس کی اور ان کی کلیشز ہوئے, اصل میں یہ سچویشن ڈیولپ نہیں ہونی چاہیے تھی. اور یہ جو مطالبات آپ ذکر کریے تو پورے پاکستان کے مطالبات, ہر عام غریب آدمی کا یہی مطالبہ ہے کہ یار چینی سستی کرو, سستا کرو, آٹا سستا کرو. لیکن بات یہاں پہ دیکھنے والی ہے کہ کیا یہ جو مطالبات ہیں عوام کے, یہ لیڈرشپ کو نہیں پتہ ہے؟ کیا لیڈرشپ تو کہتے ہیں نا کہ جمہوریت بائی دا پیپل, فار دا پیپل اینڈ بائی دا پیپل. جو لوگ الیکٹ ہو کے آئے ہیں یا اپنی کانسٹیچوئنسی میں رہتے ہیں, ان کو نہیں پتہ کہ لوگ کس ٹرمائل سے اور کس بے بسی سے اور کس قسمہ پرسی میں گزر رہے ہیں. ان کے لیے ایک وقت کے کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے. اب پنجاب میں آپ دیکھیے کہ آٹا آپ کا سرپلس آتا ہے, گندم اسپینڈل ہوتا ہے, وہ 300-3200 روپے آتا ہے, 4,500 روپے مارکیٹ میں بکتا ہے, اور جب اس کی بوریاں کھولی جاتی ہے تو اس کے اندر سے وہ نکلتی ہے گندم, وہ کیڑے نکلتی ہیں اور مٹی نکلتی ہے. 4,000 ٹن آٹے کا اسکینڈل کی رپورٹ آج کی تاریخ میں چیف منسٹر سندھ کی ٹیبل پہ پڑی ہے. جو آٹا جو ہے اسمگل ہو کے گیا ہے, اور جو آٹا حیدرآباد میں, خیرپور میں اور لاڑکانہ وغیرہ میں پڑا ہوا تھا, جب اس کو کھولا گیا اس کے اندر سے مٹی, اس کے اندر سے بجری, اور اس کے اندر سے کیڑے نکلے. بات یہاں اس چیز کی ہے, یہ مطالبات آج کے نہیں ہیں. یہ مطالبات جو ہے, اور آپ کو ایک میں بات ہوں, آج عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ $7 کم ہوئی ہے. کیا گورنمنٹ اس کا ریلیف, ایکویٹیبل ریلیف لوگوں کو دے گی؟ دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے مطالبات کیے, پاکستان کا ہر شخص وہی مطالبہ کر رہا ہے. اب اس میں سے کچھ ایسے مطالبات ہیں شاید وہ پورے نہ ہو سکے, کیونکہ اگر وہ کہتے ہیں کہ جی, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ پوری جو منگلا ڈیم کی جو پیداواری لاگت ہے وہ اس پر کشمیریوں کو ٹیکس فری بجلی دے دیں, شاید پاسبل نہ ہو. لیکن اس بجلی کے ریٹ کے اوپر آپ جو ہے جو اگر کمی کرنا چاہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں. ابھی کل بھی ٹی وی پہ چل رہا تھا کہ $2.80 نیپرا نے قیمت بڑھا دی ہے, اور ان کے پاس اور سمری گئی ہے کہ الیکٹرک نے پچھلے ہفتے $16 بجلی بڑھانے کی قیمت بڑھانے کی جو ہے وہ ریکویسٹ کی ہے, اور جب ایک دفعہ وہ ریکویسٹ کرتے ہیں وہ قبول ہو جاتی ہے. اس وقت لوگ مرے ہوئے, they are not in a position to eat even. تو بات یہ ہے کہ
اگر وہ کہتے ہیں کہ نیشنل گریڈ اسٹیشن قائم کرو تو وہ ہونا چاہیے بھئی، جب منگلا ڈیم سے آپ بجلی لے رہے ہیں اور پورے پاکستان سے سپلائی کر رہے ہیں تو ان کو نیشنل صحیح، گریڈ اسٹیشن دے دیں. اب ٹھیک ہے، آزاد کشمیر کو کہتے ہیں لوڈ شیڈنگ فریز ہو. تو بات کہنے کی یہ اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے. اس صحیح، وقت میں کوئی پولیٹیکل اپنا پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ آج سے 2 سال پہلے جو حالات تھے، آج سے 2 سال پہلے دنیا میں پیٹرول جو ہے وہ 113 روپے برینڈ جو ہے $113 پہ بک رہا تھا. ٹھیک ہے، آج کدھر آ گیا ہے اور آپ کی قیمت کا کمپیریزن کرتے ہیں تو آپ کو جس وقت تک آپ جسٹس نہیں دیں گے لوگوں کو، کرپشن بھی آٹے کا مطلب اس سے بڑی لعنت ہو سکتی ہے جو آج پاکستان میں آپ کو نظر آ رہی ہے کہ آپ کے آٹے کے اندر سے کیڑے نکل رہے ہیں، مٹی نکل رہی ہے اور حکمران خاموش ہے. کسی اس بیوروکریٹ کے خلاف کارروائی نہیں ہو رہی، صحیح، اس کرپٹ آدمی کے خلاف کارروائی نہیں ہو رہی. سیکٹری فوڈ سیکیورٹی تھا جس نے یہ بحران جنم دیا کہ 32 روپے کی گندم لا کے 4500 روپے مارکیٹ میں بیچ. جب تک آپ اس قسم کے میئرز نہیں. اب دوسری بات ہے، اب آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر نے پچھلے دنوں کہا تھا کہ ہر جج کو چاہیے کہ اپنے پیٹرول سے جائے، ہر بیوروکریٹ کو چاہیے سیکورٹی واپس کرے. صحیح، اب ان کا بھی ایک ڈیمانڈ ہے، یہ پورے پاکستان کی ڈیمانڈ ہے. ٹھیک آپ ہے، کو پتا ہے یو این ڈی پی کی رپورٹ کیا کہتی ہے؟ یو این ڈی پی کی رپورٹ کہتی ہے کہ پاکستان کا 17.4 بلین، یا سے 2 سال پہلے کی رپورٹ ہے، یہ ایلیٹس کی ایکسپینسز کے اوپر خرچ ہوتا ہے. اگر آپ اس چیز کو نہ خرچ کریں اور نکال دیں تو یہ پیسہ پاکستان کی اکانومی میں جائے گا نا. صحیح، ابھی آپ کو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ آپ ایڈمنسٹریٹو ایکسپینڈیچر اپنا کام کریں 220 بلین کے اوپر. کیوں کہہ رہا ہے؟ اسی بالکل، ان کو پتہ ہے یہاں پہ عیاشیاں جو ہوتے ہیں پاکستان کے ٹیکس کے پیسے سے کی صحیح، جاتی ہے. پھر آپ دیکھیے آئی ایم ایف کا 24ویں پروگرام میں جا رہے ہیں. ٹھیک، آئی ایم ایف کا 24 پروگرام لے کے آج تک پاکستان کے عام آدمی کی حالت ٹھیک ہوئی ہے، اس لیے کہ اس پروگرام کا 42% جو ہے اسٹڈی یہ کہتی ہے کہ وہ خرچ ہو گیا میں نے ایم پی ایس سی ڈیولپمنٹ اسکول کے اوپر جو مکمل ٹھیک، نہیں ہوتی. صحیح، تو بھائی جس وقت تک آپ اسٹرکچرل ریفارم نہیں کریں گے، صحیح. یہ کہہ دینا کہ ہم سندھ سے اب آپ بجلی دیں، سندھ سے کس طرح بجلی دیں گے؟ بڑا ریشنل نہیں سمجھ آتا ہاں سندھ سے بجلی یہ دیں. یہ یعنی یہ وہ بڑا بات کریں نا جو پریکٹیکل جس ہو. ہاں بالکل عوام کو بس ایک یوں کہہ لیں کہ سبز باغ ہی دکھائے جاتے ہیں. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اور جب ہم واپس آئیں گے تو آئی ایم ایف سے مذاکرات تیسرے مذاکرات اب ہونے والے ہیں. اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ جو بجٹ آئے گا وہ اس سے کتنا متاثر ہوگا؟ پھر ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم پر جو اضافی مخصوص نشستوں کا معاملہ تھا اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. اب حکومت کی 2/3 اکثریت قومی اسمبلی میں چلی گئی ہے تو آئینی ترمیم کتنی مشکل ہوں گی؟ یہ معاملہ کس جانب جائے گا؟ اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. آئی ایم ایف کا جو مشن ہے وہ پاکستان میں ہے اور آئی ایم ایف اور حکومت کے درمیان جو مذاکرات ہیں اس حوالے سے ایک اہم معاہدہ بھی طے پا گیا ہے. لیکن اب بجٹ بھی آنا ہے. وہ بجٹ کیسا ہوگا؟ کیا عوام کو کچھ ریلیف ملے گا؟ چلیں سب سے پہلے آپ بتائیے گا سربلند صاحب، کوئی حکومت عوام کو ریلیف دے پائے گی؟ اور جو بجٹ آ رہا ہے اس کا کتنا اثر ہوگا آئی ایم ایف کا جو معاہدہ ہے؟ دیکھیے آئی ایم ایف کا معاہدہ ہمیشہ عوام کے لیے ڈراؤنا خواب ثابت ہوا ہے. عارضی طور پہ معاشی اسٹیبلٹی تو آ جاتی ہے لیکن اس کے قیمت غریب عوام کو پے کرنی پڑتی ہے. بنیادی طور پہ بجٹ کو مینیج کرنے کے لیے مزید ٹیکسز لگائے جاتے ہیں. اس بجٹ میں بھی یہی ہوگا. عوام غریب کے لیے کچھ نہیں ہوگا، مزید مہنگائی آئے گی. تو مجھے تو کوئی اچھی امید نہیں ہے اس بجٹ سے کہ اس میں عوام کے لیے کچھ ہو، کیونکہ اس حکومت کے پاس کرنے کا پلان نہیں ہے. یہ ایک ایسی حکومت ہے کہ آپ دیکھیں نا پیپلز پارٹی بھی اس میں شریک ہے، کہتے ہیں ہم نہیں ہیں، اور نون لیگ بھی پورا اس میں رسپانسبلٹی نہیں لے رہی. اس کے ابھی 3 دھڑے. نواز شریف کا دھڑا الگ ہے، وہ کہتے ہیں اگر نواز شریف بولنا شروع کر دیا تو پھر کیا ہوگا. تو مجھے تو یقینی نہیں ہے کہ یہ 1 سال 6 مہینے حکومت چل پائے گی. تو مجھے نہیں لگتا کہ غریب عوام کے لیے ان کے پاس کوئی دینے کے لیے ہے. آئی ایم ایف کا وفد جو آیا ہے پاکستان، تو آپ نے اس رپورٹ میں پڑھا ہوگا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ معاشی اسٹیبلٹی کے ساتھ سیاسی اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے. بہت ضروری. دین اس کے بعد ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. ایک پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر، اس رپورٹ میں لکھا ہوا ہے، آپ پڑھیں اس میں، کہ ایک ایسی جماعت جس کے امیدوار آزاد کھڑے تھے اور پاکستان کی تمام جماعتوں سے اس نے زیادہ ووٹ لیے، اس کے بغیر آپ اسٹیبلٹی، سیاسی اسٹیبلٹی اور معاشی اسٹیبلٹی نہیں لا سکتے. تو جب تک آج کی رپورٹ میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب تک آپ معاشی اور سیاسی اسٹیبلٹی قائم نہیں کرتے، فضا قائم نہیں کرتے، ہم آگے اس پروگرام میں بڑھ نہیں سکتے. لیکن سر وہ ہوگی کیسے؟ کیسے ہوگی؟ دیکھیے اس کے لیے ایک گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، اور اس میں سب سے پہلے تو قومی اسمبلی میں ایک قرارداد لانی چاہیے. عمران خان صاحب کو جیل سے باہر نکالنا چاہیے. یہ وہ لیڈر ہے اس وقت اس قوم کو لیڈ کر سکتا ہے، رہنمائی کر سکتا ہے، مشکل سے نکال سکتا ہے.
जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, हमारे पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े जो हमारे बिजनेसमैन हैं, पाकिस्तानी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है, वो 8 फरवरी को साबित हो गया है। ये हुकूमत फार्म 47 पे कायम है, फार्म 45 पे नहीं है, इसलिए इनके पास इखलाकी जुर्रत और हिमायत हासिल नहीं है। तो देखिए, इससे मुश्किल हालात में तुर्की की हुकूमत आपके सामने, फ्रांस है, जर्मन है, बहुत सारी मिसालें हैं, मुश्किल वक्त से निकलें। लेकिन आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं? हम ज़रूर करना चाहते हैं। लेकिन मुज़ाकरात में देखिए, मुज़ाकरात के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि मुज़ाकरात हम उनसे करेंगे जिनके पास इख्तियार है, जिनके हाथ में इख्तियार है। एक Establishment कठपुतली जो है, इस्टेब्लिशमेंट है या जो भी हैं, पाकिस्तान के आर्मी फैसला चीफ से। साथ जो भी हैं, हम उनसे मुज़ाकरात ज़रूर बातचीत करना चाहते हैं। वो इसलिए कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, लेकिन पाकिस्तान सर की सियासी स्टेबिलिटी जमात के को लिए। सियासी जमातों से मुज़ाकरात नहीं करनी चाहिए? देखिए, सियासी ये जो जमातें हैं, ये हम समझते नहीं हैं कि इस वक्त इनके पास कोई, न तो इनके पास कोई इख्तियार है, न पावर है, ना ही फैसला साजी के इनके पास कोई ज़रूरत है कि ये करें। और ये इस वक्त एक डमी पोजीशन पे खड़े हैं, और पाकिस्तान के अंदर कौन ताकत का महवर है वो अब सबको पता है। तो हम चाहेंगे कि उनसे डायलॉग हो जिसका कोई नतीजा अच्छा, नहीं। एक खबर भी आई है कि बानी पीटीआई ख़त भी आर्मी चीफ को, जी, ख़त लिखने वाली हाँ। खबर आई है। तो चूँकि आर्मी उसकी चीफ क्या भी अहमियत हमारे, है? कानूनी तौर पर ये पॉसिबल है कि एक सज़ा याफ्ता शख्स आर्मी चीफ को ख़त लिखे? देखिए, कानूनी पहलू क्या है सज़ाएँ इसके? तो मुअत्तल हुई हैं काफ़ी, हाँ। और सारी सज़ा किस बुनियाद पे है वो आपको सबको पता है। तो फिर एक और आम आदमी भी लिख सकता है आर्मी चीफ? ज़रूर लिख सकता है। आप अपने आर्मी चीफ को या प्राइम मिनिस्टर को, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को अपने दिल की बात कर सकते हैं, अपनी गुजारिशात, अपनी तहफ़्फ़ुज़ात जो भी उनके दिल में हो कर सकते हैं। तो खान साहब चूँकि पाकिस्तान के इस वक्त मुल्क के सबसे बड़े लीडर हैं, सबसे पॉपुलर लीडर है, कौमी असम्बली में हमारे तकरीबन अभी भी 80 मेंबर्स हैं, 77 मेंबर्स हमारे कौमी असम्बली में और सूबाई असम्बली में मज़ीद आने वाले हैं। जो रिज़र्व सीटों का फैसला आया है चारों सूबों बशमूल कौमी असम्बली में, तो इससे हमारी तादाद भी डबल हो जाएगी। और सो हम इलेक्शन कमीशन से ये हम अपनी जो कोड्स हैं उस पर हमारा बिलीव है। खत में मुज़ाकरात का कहा जाएगा आर्मी चीफ देखो, से, वो तो लेकिन खत उधर जब जो डीजी आईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने तो साफ कह दिया था कि ऐसी किसी जमात से मुज़ाकरात नहीं, देखिए जी, मुज़ाकरात की ऑफर की जाएगी। बड़ी माजरत के साथ हमें कहना पड़ रहा है कि जो हमारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने सुनी है वो बजाय मुल्क की सलामती के बजाय सियासी बहुत ज़्यादा थी। एक सियासी जमात के बारे में ज़्यादा डिस्कस हुआ जो पीटीआई है, खान साहब के बारे में। तो इससे सीरियसनेस का अंदाज़ा होता है कि पीटीआई कितनी अहमियत के हामिल है। इससे पता चलता है कि एक पाकिस्तान का सबसे मजबूत, सबसे बड़ा एक इंस्टीट्यूशन बात किस चीज़ पे कर रहा है। हम भी उसी चीज़ पे बात करना चाहते हैं जो वो करना चाहते हैं। इन बिटवीन अगर कोई मीडिएटर, कोई इस तरह का माहौल बनता है, तो हम पाकिस्तान की स्टेबिलिटी के लिए एक कदम पीछे हटने के लिए भी तैयार हैं, बशर्ते ये कि हमारा कायद बाहर आए, वो अपनी शराइत पर, वही बात अपनी शराइत पर, उसके बाद सबसे बड़ी बात शराइत हमारी सिर्फ पाकिस्तान की है। इधर से भी थोड़ी सी लचक तो दिखानी चाहिए ना। फिर देखिए, बात ये हम तो हटा लेंगे, मुज़ाकरात करने ही हम डे फर्स्ट से ये बात कर रहे हैं कि हम बातचीत पे यकीन रखते हैं, हम डे फर्स्ट से कर रहे हैं ये बात, लेकिन पाकिस्तान की सालमियत पे, खुददारी पे और करप्शन पे, ठीक है, इन पे हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हम ब्रिगेडियर साहब का मौक़िफ़ लेते हैं। ब्रिगेडियर साहब, जो बानी पीटीआई एक ख़त लिखने जा रहे हैं आर्मी चीफ को, आप क्या समझते हैं इसकी क्या अहमियत है? कानूनी और आईनी पहलू क्या हैं? क्या एक आम आदमी भी आर्मी चीफ को ख़त लिख सकता है, और एक वो शख्स जो कि सज़ा याफ्ता है, क्या ख़त लिखने की इजाज़त है? क्या पहलू हैं इसके? खत लिखने में तो किसी की भी कोई कानून ऐसा नहीं पाकिस्तान में जो ये ना कहता हो कि आप खत नहीं लिख सकते। ठीक है, आप खत किसी को भी लिख सकते हैं और खत आते रहते हैं। आप चीफ जस्टिस को खत लिख सकते हैं, आखिर जो कत्ल के मुलज़िम होते हैं उनकी रहम की अपील ही होती, फिर उनकी फैमिलीज अप्रोच करती हैं और बहुत सारी चीज़ें। तो उसकी तो टेक्निकल और लीगल वैल्यू शायद कोई ना हो, लेकिन एक क्योंकि जमहूरियत है, आप कहते हैं इट इज़ बाय द पीपल एंड फॉर द पीपल, और उसमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी है। तो अगर उस खत में वो चीज़ ऐसे लिख रहे हैं जिसके अंदर वो पाकिस्तान के मसाइल का जिक्र करना चाहते हैं, तो मेरा ख्याल ये तो हर शख्स को इस बात की इजाज़त है कि जी वो ख़त लिखिए। वो ख़त कब लिखेंगे, क्या उसका मौज़ूआत होंगे, ये तो बाद में जो लिख लेंगे उसी वक्त पता चलेगा। दूसरी बात आप जो कर रहे थे कि मुज़ाकरात की, तो मुज़ाकरात ही आज की ज़रूरत है। अब उसमें जो पीटीआई की डिमांड है कि जी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात हो और सियासी पार्टियों के साथ नहीं हो सकते,
تو میرا خیال ہم اس کے ایک وایا میڈیا پہ پہنچ سکتے ہیں، اور اس کے متعلق حکومت کو سوچنا چاہیے اور پی ٹی آئی کو بھی سوچنا چاہیے. اب عارف الوی صاحب کا بھی ایک اسٹیٹمنٹ کل آیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی کہ وہ جو ہے عمران خان مذاکرات کے لیے تیار ہیں اور وہ نہ کے اوپر نہیں کھڑے ہوئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اس میں آپ صاف ظاہر ہے کیونکہ ایک ریپریزنٹیٹو حکومت اس وقت موجود ہے. اب وہ فارم 47 ہو یا فارم 45 ہو، یہ اگر آپ ایک منٹ کے لیے اس چیز کو آپ ریلیگیٹ ہٹا دیں، موجود ہے حکومت. جو انٹرنیشنل اداروں کا یا آئی ایم ایف کے خط کا آپ ذکر کر رہے ہیں، انہوں نے بڑے اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ ایک بڑی پارٹی ہے جس نے زیادہ ووٹ لیے، یہ وہ آؤٹ آف پالیٹکس ہے، لیکن حکومت موجود ہے. تو کیوں نہیں ہم ایک ایسی کمپوزیشن بنا دیتے جس میں سیاسی نمائندے بھی ہوں اور آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا جو انٹیریئر منسٹری ہو گئی، گورنمنٹ ہو گئی، آرمی ہو گئی، وہ اپنا آئی ایس آئی ہو گئی، اس کے ان کے بھی ریپرزینٹیو ہو جائیں اور ان سے بیٹھ کے ڈائلاگ ایک بات چیت. ایسا کیوں نہیں فارمولا بن سکتا؟ کیونکہ پاکستان میں جس کو ضرورت ہے سمجھ ہے کہ جس نہج پہ ہم کھڑے ہیں اس میں ہم کب تک آپس کی لڑائی کے اندر لڑتے رہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ دوسری بڑی اہم ضرورت جو ہے وہ یہ ہے کہ جو کیسز پینڈنگ ہیں عدالتوں کے اندر، بہت سارے الیکشن پٹیشن جو ہیں وہ عدالتوں کے اندر پینڈنگ ہے، اس کے اوپر کبھی الیکشن کمیشن چلے جاتے ہیں، کبھی واپس وہ عدالت، اس کا عدالتیں ون سائڈ پہ پازیٹیو نیگیٹو فیور ناٹ فیور ایک فیصلہ دے دیں اور اس بحث کو ختم کریں. یہ جو روز ٹی وی پہ چل رہی ہوتی ہے، سوشل میڈیا پہ جو فلانے نے یہ دلائل پیش کر دیے، فلانا جیت گیا، وہ ہو گیا، ریحانہ ڈار نے یہ کہہ دیا، اس کو ختم کرے گا. تیسری چیز ہے عمران خان کے خلاف جو فیصلے ہیں، چلے آپ کیسز چلائے جائیں، ان کو اس کو ضمانت دے دیں، باہر آ جائے. تو ایک چیز تو مطلب ہے ہم کو مختلف فارمولاز کی طرف جانا ہوگا اور وہ فارمولا میں اور آپ ڈیوائز نہیں کر سکتے. بہت سارے پاکستان میں عقل مند ذہن اوپر بیٹھے ہوئے ہیں جو فارمولا ڈیوائز کریں گے، لیکن میرا خیال ہے اس طرح کا ایک پریکٹیکیبل فارمولا اگر بنایا جائے اور اس کے اوپر بات چیت شروع ہو جائے تو پاکستان کی، کیونکہ دیکھیے ہم معاشی طور پہ وی آر ایٹ اے ویری کریٹیکل اسٹیج، ون ہیز ٹو انڈرسٹینڈ. اور وہ معاشیات ایک ہوتی ہے نیشنل معاشیات جو پاکستان، ایک ہے جو غریب آدمی کی معاشیات ہے، جو غریب آدمی کی معیشت ہے، جو مر رہا ہے آج، جس کے پاس کھانے کو پیسہ نہیں، جس کے اوپر آپ ٹیکسز کا بوجھ ڈالے جا رہے ہیں. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ سیکنڈ کلاس پر ٹیکس لگاؤ، جو ٹیکس لائے. تو بات ہے اس سے نکلیں، فار گاڈ سیک اس سے نکلیں، اس سے پاکستان کو نکالیں. اور نکالنا ہمارے فیصلہ سازوں نے اور لیڈرشپ نے ہے. تو وہ کب جاگیں گے، کب تک وہ آنکھیں بند کر کے سمجھتے رہیں گے؟ اس کا جواب لیتے ہیں گیان چند صاحب سے. گیان چند صاحب، کب جاگیں گے؟ اور جس فارمولے کا ذکر کر رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب، اس پر عمل درآمد کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ نہیں، ہم تو جاگ رہے ہیں لیکن بریگیڈیئر صاحب جاگنے بھی دیں نا. الزامات پورے کے پورے پارلیمنٹین پہ، ایم این ایس پہ، ایم پی ایس پہ لگائے جاتے ہیں. آپ اس 15 سال کو چھوڑ کر باقی کا ہسٹری کو دیکھ لیں کہ ڈکٹیٹرشپ رہی ہے پاکستان میں زیادہ تر یا ڈیموکریسی رہی ہے. ڈیموکریسی جب بھی آئی ہے تو فیصلے ہوئے ہیں اور ملک کے مفاد میں فیصلے ہوئے ہیں. وہ ایٹم بم سے لے کر کانسٹیٹیوشن سے لے کر آگے چلے ہیں ہم لوگ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میں جو فیصلے ہوئے ہیں وہ بھی کوئی اچھے نہیں ہیں. میں الیکشنز کے ریزلٹس کو اچھا نہیں سمجھ رہا ہوں، لیکن اس کی ریسپانسبلٹی کس کی طرف جاتی ہے؟ بیوروکریسی کی طرف جاتی ہے، پولیٹیشنز کی طرف جاتی ہے، یا باقی اسٹیبلشمنٹ کے جو ادارے ہم کہتے ہیں ان کی طرف جاتی ہے؟ ہمیں فیئر اینڈ فری الیکشن کی ضرورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ پی ٹی آئی والے جو ڈنڈورا 47 کا کر رہے ہیں، آر ٹی ایس کی تو یہ پیداوار تھے. عمران خان جب کہتے ہیں کہ میں لیٹر لکھوں گا آرمی چیف کو وہ 100 دفعہ لیٹر لکھیں، لیکن وہ کس کے لیے لکھ رہے ہیں؟ وہ پولیٹیشنز کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے، وہ پارلیمنٹ میں آنا چاہتے ہیں، خط لکھتے ہیں آرمی چیف کو. وہ چاہتے ہیں یہ جو صبح شام عمران خان کہتا تھا نا، یہ بوٹ پالش کرنے والا شہباز شریف بوٹ پالش. عمران خان خط میں یہی لکھیں گے کہ میں بوٹ پالش کرنے کے لیے تیار ہوں، مجھے دوبارہ لایا جائے. وہ آر ٹی ایس بٹھاؤ، 47 کرو، کچھ بھی کرو، مجھے جیل سے نکالو، مجھے پرائم منسٹر کی کرسی پہ بٹھاؤ. یہ معیشت جو تباہ ہوئی ہے، آئی ایم ایف کی طرف آج بھی ہم جا رہے ہیں. پہلے کے حکمرانوں کے، ہماری گورنمنٹس کے بھی غلطیاں ہیں، لیکن پی ٹی آئی والوں نے تو تباہی مچائی تھی. 18 میں جس حالت میں ان کو گورنمنٹ ملی تھی، کیا وہ یہ جب گئے ہیں اور پارلیمنٹ نے ان کو جب نکالا ہے تب پوزیشن تھی؟ ان کو بائی ووٹ نکالا گیا تھا اور ان نے کانسٹیٹیوشن کو توڑا. ابھی بھی عمران خان کیسز میں وہاں پہ ہیں اور کورٹس کو ڈیسیژن کرنا ہے. اور وہ خط کس کو لکھ رہے ہیں؟ آرمی چیف کو لکھ رہے ہیں کہ آپ ڈنڈا اٹھا کر، بندوق اٹھا کر آ کر میرے حق میں فیصلے کرو. اس طرح سے تو نہیں ہوتا ہے. آپ
आउटपुट, अगर डेमोक्रेसी चलनी है, अगर पार्लियामेंट को वैल्यू देनी है तो पार्लियामेंट के अंदर आओ, बैठो, ठीक है आप बात करो। इस किस्म के जेलें, इस हेलो। किस्म की सजाएं, इस किस्म की जी जदोजहदें, इस किस्म के नुकसान तो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज ने भी जी देखी हैं। जी ज्ञान साहब इमरान खान और उसकी पार्टी बताएं कि उन्होंने कौन सा फैसला है जो डेमोक्रेटिक किया है। बात करने के लिए वो कहते तैयार नहीं है, मैं डेमोक्रेट हूँ। डेमोक्रेसी जी नाम ही डायलॉग है। आप डेमोक्रेसी, ये पार्लियामेंट का जी वोट ज्ञान किसके साहब लिए? ठीक आप है डिबेट करो, डिबेट करने के ठीक लिए है ज्ञान तैयार साहब नहीं एक है, ये एक बूट ब्रेक का मालिश वक्त हुआ करने है चाहते लेकिन हैं और उन्हीं को ही खत लिख रहे हैं। ठीक है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब आप कुछ कह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में डायलॉग इसीलिए नहीं हो सकता कि आप स्ट्रेट बात करने के बजाय एक दूसरे की लेग पुलिंग में लग जाते हैं। हाँ अब मैंने तो बड़ा स्ट्रेटली आपको कहा था, ज्ञान साहब कह रहे हैं कि आप हमें फैसले करने दें, तो मैंने आपसे अर्ज किया था, मैंने फार्मूला ये बताया था कि सियासतदान भी बैठ जाएं और कुछ रिप्रेजेंटेटिव एस्टेब्लिशमेंट की बिठा लें, डायलॉग कर लें। अब यहाँ पे जब भी आप किसी से बात करते हैं, अगर आप पीटीआई से बात करेंगे वो खींचेगा बाकू को, पीपल्स पार्टी से बात करेंगे वो पीटीआई को खींचेगी, पीएमएलएन से बात करेंगे वो किसी और को। तो ये डायलॉग नहीं हो सकता, बिकॉज टॉलरेशन की फिजा नहीं है। ये नहीं कह रहे कि ब्रॉडर पॉलिटिकल एरेना क्या है और उस ब्रॉडर पॉलिटिकल एरेना में क्या खेलते हैं। ठीक अब है फिर वो चले जाते हैं तो पाकिस्तान जब कायम हुआ था तो उस वक्त किसने क्या किया था, और जब 1947 में क्या हुआ था, सही 1949 में क्या हुआ और अब क्या हो रहा है। जब तक हम इस फिजा से बाहर नहीं आएंगे, इस सीट जी से बाहर नहीं आएंगे, ठीक आप है मुझे बताएं ना डायलॉग किस तरह होंगे। डायलॉग के तब तक ये तो आपको फ्यूचरिस्टिक पॉजिटिविटी चाहिए होती सही है, जो कुछ हुआ वो हो गया। ठीक अब है आज अब की आगे बात बढ़ना है करेंगे, आज अब चीजों को किस तरह। ठीक है एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बड़े अहम मामले पर बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद जो इजाफी नशिस्तों का मामला था मुअत्तली का, उसका नोटिफिकेशन जारी हो गया है। अब आगे क्या सिनेरियो बनता हुआ नजर आ रहा है, इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे कि क्या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को जो मखसूस नशिस्तें दूसरी सियासी जमातों को दे दी गई थी क्या वो वापस मिल जाएंगी, और आगे जाकर ये मामला क्या रुख इख्तियार करेगा, क्योंकि कौमी असम्बली में तो हुकूमत की 2/3 अक्सरियत अब नहीं रही है। सर बुलंद साहब क्या आपको उम्मीद है कि ये नशिस्तें पीटीआई को वापस मिल जाएंगी, या क्या लगता है आपको आगे क्या होगा? आइन और कानून के मुताबिक तो ये सीटें हमारी हक बनती हैं। हमारी 80 करीब कौमी असम्बली की सीटें हैं, सूबाई असम्बली की 9 सिंध में हैं, 100 के करीब पंजाब में हैं, KPK में भी हमारी हैं। तो उस हिसाब से तो हमें उस तनासुब के हिसाब से हमारी माइनॉरिटीज़ और ख़वातीन के मखसूस नशिस्तें बनती हैं, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने गज़ब करके इन पार्टियों को दिया था। और यहाँ तक मेरे एक भाई ज्ञानचंद साहब ने बात की है कि ख़त क्यों लिखे। ख़त लिखे उनको जिन्होंने 47 वालों को इख्तिदार दिया है, यानी कि हम उनसे बात करें जिनके पास अपना इख्तिदार ही नहीं है, जिनके पास 5-5 हज़ार वोट लेकर आए हैं, जिनको 5,000 को 1 लाख कर दिया है। तो ज्ञानचंद साहब ये पहले आंखें खोल के अपने फॉर्म 45 देख लें, फिर आगे हम बात करें। देखिए इखलाकी तौर पे अवामी मैंडेट किसके पास है और कौन इस वक्त फ़ैसला साजी कर रहे हैं, हमें आँख छुपाने के बजाय हम ये बात हमें कहने की ज़रूरत है। बस कौम को पता है सब चीज़ों का, आप छुपाने की ज़रूरत नहीं है। कौन बिहाइंड द सीन हुकूमत चला रहा है, कौन किसके पास क्या अख्तियार है। मोहसिन नकवी किसका नुमाइंदा है, फैसल वावड़ा किसका नुमाइंदा है, अनवारुल हक काकड़ किसका नुमाइंदा है, बहुत सारे लोग हैं। आपको पता है हुकूमत किसके हाथ में है। तो 3 in 1 एक बंदे के पास ओहदे हैं। हमसे क्यों इतना आप खुला हमसे बात करना चाह रहे हैं। हमारी जो नशिस्तें हैं, जहाँ तक बात है ये हमें अभी भी अदालतों पे हमें यकीन है। इलेक्शन कमीशन से तो हम बिल्कुल मायूस हैं। हम मुतालबा करते हैं और बारहा दफ़ा खान साहब ने भी किया, आज आपके प्लेटफार्म से भी करता हूँ कि सुल्तान सिकंदर राजा साहब को फिलफोर मुस्तफ़ी होना चाहिए। इखलाकी तौर पे एक जवाज़ भी नहीं है कि ये इलेक्शन जिस तरीके से उन्होंने इस इलेक्शन को किया है। हमारे दौर में जब RTS का मसला था, लाए सबूत, हमारे पास तो फॉर्म 45 हम ला के आप देख लें, इलेक्शन कमीशन के पास हमने जमा कराई, हमारी एक भी दरख्वास्त नहीं सुनी गई है। तो हम मुतालबा करते हैं इलेक्शन कमीशन से फिलफोर वो मुस्तफ़ी हो जाएं। और ये जो हमारे 77 सीटें हैं सूबाई और कौमी, वो आइन और कानून के तहत, ये मुल्क बनाना स्टेट तो नहीं है जिसकी मर्जी में जो आए करे, जिसके पास डंडा है तो वो चलाए, या तो कहे मार्शल भी ऐसा नहीं होता। इनका मार्शल से भी ऊपर की कहानी है। जो दूसरी आपकी मुखालिफ जमातें हैं वो इल्ज़ाम लगाती हैं कि जहाँ पर तहरीक इंसाफ कामयाब हुई वहाँ आप कहते हैं कि साफ शफाफ इलेक्शन हुए, जहाँ शिकस्त हो गई वहाँ पर ये इल्ज़ाम है कि धांधली। देखिए आप, ये बड़ी मज़े खेज़ बात इसीलिए है कि आप फॉर्म 45 देख ले, पूरे पाकिस्तान में हम लोग जीते हैं। हम कहाँ आ रहे हैं, आप मुझे बताएं ना। आप कहीं भी नहीं आ रहे। इवन जो पीपल्स पार्टी अंदरूनी सिंध, हमारे जो मुश्तरका उम्मीदवार थे, हमारे PTI के उम्मीदवार, और कहीं GDA भी थी, GDA भी सारी सीटें जीते।
इन्होंने फॉर्म में तब्दीली की है, फॉर्म 47 के मुताबिक रिजल्ट बनाए हैं। 45 में तो ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी यहाँ सूबे में बड़ी मुश्किल से हो गई थी, और नून लीग तो आपके नवाज शरीफ साहब हारे हैं, आपके शहबाज शरीफ हारे हैं, आपके हनीफ अब्बासी हारे हैं, अब दूसरे इस्लामाबाद से 3 नशिस्तें हैं वो हारे हुए हैं। ये तो नहीं कहा जाता क्लीन स्वीप की, ऐसा भी नहीं है, कुछ सीटें तो ली होंगी, दूसरी सियासत जमात रही। चलें 2/3 अक्सरियत, सादा अक्सरियत हमारे पास है फॉर्म 45 के हिसाब से। हम नहीं कह रहे हैं, IMF ने अपनी रिपोर्ट में ये बात मेंशन की है, BBC की रिपोर्ट है, आप पढ़ लीजिए। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, हुकूमत की 2/3 अक्सरियत तो कौमी असम्बली से चली गई है, आपको क्या लगता है अब आईनी तरमीम कितनी मुश्किल हो जाएंगी और क्या ये सीटें वापस मिल जाएंगी तहरीक इंसाफ को? मिलनी चाहिए, मैं तो ये कह सकता हूँ, क्योंकि आपका आइन कहता है कि प्रोपोर्शनेट विनिंग के हिसाब से आप सीटें देंगे, और उसमें सुन्नी इत्तेहाद के साथ कॉम्प्रोमाइज़ जब हो गया था, एमलगमेशन हो गई थी, इंडिपेंडेंट हो गए थे, तो उसके ऊपर तो जो अदालत ने जो कुछ कहा है वो किसी रीज़न और किसी लॉजिक के तहत ही कहा होगा। हम तो यही कह सकते हैं कि जी एज पर द लॉ मिलनी चाहिए, और उसमें अब ये तो नहीं हो सकता ना, अब ये कानून क्या कहता है, कहता है कि अगर किसी ने 80 सीटें जीती हैं तो उनको 80 के प्रोपोर्शनेट से उनको एडिशनल सीटें मिल जाएंगी। अगर किसी ने 100 जीती हैं तो 100 के प्रोपोर्शनेट से मिल जाएंगी, किसी ने 10 जीती है तो 10 के प्रोपोर्शनेट। तो जब ये आपका लॉ कहता है तो उसमें कबाहत किस चीज़ की? और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल क्या रजिस्टर्ड पार्टी नहीं है? या तो वो रजिस्टर्ड पार्टी नहीं होती, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है उनका इख्तियार है, वो जाके उनको ज्वाइन कर लें, जब ज्वाइन कर लेंगे तो उनकी पोजीशन ऊपर चली जाएगी। तो ये तो एक मतलब है आम अकल की बात है ना। दूसरी बात आपने कही कि आईनी तरमीम, तो मैं तो बड़ा शुक्र करूंगा कि अगर आईनी तरमीम का इख्तियार उनसे ले दिया जाए, क्योंकि इसी आईनी तरमीम के जरिए उन्होंने नैब का बेड़ा गर्क किया। इन नैब का जो कानून इन्होंने ख़त्म किया है, और जिसमें करप्शन की 59 करोड़ मतलब कह दिया कि जी आपने इतनी की आप करप्शन करें तो आपसे कोई नहीं पूछेगा, तो उन्होंने करप्शन का एक पहलू खोल दिया कि इस एक लिमिटेड अपना अमाउंट, इस अमाउंट तक आप करप्शन कर सकते हैं, आपसे कोई नहीं पूछेगा। तो ये जो ये इन्होंने आर्मी आईनी तरमीम करके और आइन का बेड़ा गर्क करना था, पाकिस्तान के कानून का बेड़ा को खराब, अपने जाती मफाद के इन्होंने कानून बनाने थे, और इससे उन चीज़ों से ये एक अच्छी डेवलपमेंट है कि इनसे वो आईनी तरमीम का इख्तियार गया है। अदरवाइज इन्होंने आने जाने दिनों में बहुत सारी चीज़ों का पता नहीं क्या मेरा ये जर्नल मेरा ये व्यू है। और उसके बाद ये है कि अगर आप एक डायलॉग की तरफ जाते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो आइन मौजूद है उसी के तहत आप डायलॉग करें, ताकि पाकिस्तान के हालात जो हैं आम आदमी के फेवर के लिए वो बेहतर हो सके। अच्छा ज्ञान साहब, जब मखसूस नशिस्तें जैसे कि ब्रिगेडियर साहब भी कह रहे हैं कि सुन्नी इत्तेहाद को मिलनी चाहिए क्योंकि वो उनका हक है, तो फिर क्या रुकावट है? मैं तो ये कह रहा हूँ कि किसी के ख्वाहिश पे कुछ नहीं हो सकता। कॉन्स्टिट्यूशन में इन सीटों की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो मेंशन्ड है, उसके मुताबिक सिर्फ उन पार्टीज को ये रिजर्व सीट्स मिलनी है जो इलेक्शंस में हिस्सा लेती हैं, और रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज है जो PTI नहीं थी, और उन्होंने उस पार्टी में शमूलियत की है जो पार्लियामेंट इलेक्शंस में उन्होंने हिस्सा ही नहीं लिया। इसकी तशरीह के लिए कोर्ट ने फैसला करना है। मुझे कोर्ट के इस फैसले पे ये एतराज़ है कि अगर उनको किसी को डीसेट करना था तो भी कर देते, लेकिन आगे का रास्ता दे देते। इसके साथ से सीटों को मुअत्तल करके एक बहरान पैदा हो गया है कि जो लोग पार्लियामेंट के मेंबर भी हैं और वो वोट भी कास्ट नहीं कर सकते, वो उनकी मेंबरशिप को मुअत्तल कर दिया गया है, उनको डीसीट नहीं किया गया है, और ना ही किसी और के लिए कोई रास्ता खुला है। तो इस तरह से पार्लियामेंट में एक अच्छी खासी जो नंबर है उसकी राय नहीं आएगी। बाकी पॉलिटिक्स में ये होता रहता है, ये पॉलिटिक्स के सीटें लेने के लिए तो हर चीज़ करने के लिए तैयार है, लेकिन पार्लियामेंट में बैठकर इनका हल निकालने के लिए तैयार नहीं है, कोई रिफॉर्म्स कराने के लिए तैयार नहीं है। यही सीटें होती अगर पॉलिटिकल पार्टीज बैठकर फैसला कर लेती कि इन सीटों को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो जाती। PTI ने हर जगह पे जब ये इक़्तिदार में थे तो भी बहरान की तक पैदा किया, अभी भी ये बहरान ही पैदा करना चाहते हैं, ये रास्ता नहीं ढूंढना चाह रहे। तो चलते रहे, इसका मुल्क का ही नुकसान होना है, और मैं समझता हूँ कि किसी का फ़ायदा नहीं होना है। जितना भी वो अनापस्ती की तरफ जाएंगे उतना ही अपना भी नुकसान करेंगे और अपने मुल्क का भी नुकसान करेंगे। तो मेरी तवजीह ये होगी कि पॉलिटिकल पार्टीज आए, बैठे, पार्लियामेंट मौजूद है, उनमें से पार्लियामेंट के अंदर से ही रास्ता निकलना है।
बाकी जो भी डिसीजन होगा उस पे दोबारा अपील्स में जाना ठीक है। पड़ेगा, दोबारा आपको यानी अपनी पार्लियामेंट की अना तरफ को देखना पड़ेगा। साइड में रखना कॉन्स्टिट्यूशनल पड़ेगा, अमेंडमेंट एक को जमात को फैसला नहीं, साजी तमाम ही पार्लियामेंट सियासी कराएगी। जमातों को अपनी अना को साइड में रखना पड़ेगा ताकि कुछ आवाम की फलाह और बहबूद के लिए किया जा सके। ज्ञान चंद साहब, सरबुलंद खान और ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब, मैं आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।